बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अक्साना, आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल इनसाइड न्यूजीलैंड। लाहौर के दी हॉल मार्क के नाम से एक मार्की है। इसमें एक वलीमे का गुज़श्ता रोज इवेंट हुआ। 360 लोगों की यहाँ पे बुकिंग थी और जब इन्होंने वलीमे का खाना खाया तो तकरीबन 1 घंटे बाद सबकी तबीयत खराब होने लगी। 50 से जायद लोगों को हार्ट अटैक हो चुका है और 200 से जायद लोग हैं जो कि खून की उल्टियां कर रहे हैं और जनरल हस्पताल और इसके साथ साथ लाहौर यूनिवर्सिटी हस्पताल और दीगर प्राइवेट हॉस्पिटल्स में ये ज़ेरे इलाज हैं। और ये जो मार्की है इसका अगला इवेंट दोबारा उसी रोज करवाया गया जब इसको सील किया गया है। ये किसी बाअसर शख्स की मार्की बताई जाती है और बचा हुआ खाना जो था वो अगले रोज के इवेंट में इस्तेमाल किया गया, जिसमें के बताया अब ये जाता है कि चूहों की भरमार है उस किचन में जहां पे खाना बनाया जाता है, क्योंकि फूड अथॉरिटी की टीमें वहां पे आई थी। उन्होंने देखा कि वहां पे चूहों की भरमार थी और जो बचा हुआ खाना होता है ये मार्की वाले उसको बचा के रख लेते हैं कि जो अगली शादी का इवेंट होगा उसमें हम इस्तेमाल करेंगे, और अखबारों से वो सिर्फ ढका हुआ था। चूहे वगैरह जो हैं उस खाने में कहीं दाखिल हुए या गिर गए या मर गए, उसके अंदर जो भी मामला हुआ बाद में उन्होंने निकाल के वो खाना वैसे ही गर्म किया और सर्व कर दिया। और उसके बाद जब ये 360 लोगों ने खाना खाया तो इनमें से एक भी ऐसा शख्स नहीं है कि जिसको कोई मसला नहीं हुआ, यानी खून की उल्टियां उन्होंने की। और 10 से जायद लोग हैं जो बताया जा रहा है उनकी हालत तशवीशनाक है और वो आईसीयू में रात से एडमिट हैं और 50 से जायद अफराद हैं जिनको अभी तक हार्ट अटैक हो चुका है। तो इस वक्त ये लाहौर में जो हस्पताल हैं जैसे कि जनरल अस्पताल और लाहौर यूनिवर्सिटी हस्पताल, वहां पे ये जेरे इलाज हैं। और ये जो दी हॉल मार्क है ये 3800 रुपये 3800 रुपीज जो है ये पर हेड चार्ज करते हैं। और खाना ये किस तरह का देते हैं वो ये आपके सामने है, क्योंकि अब तो इनका किचन जो है वो चेक हो चुका है और पता चल गया है कि वहां पे क्या चीजें जो हैं वो इस्तेमाल की जाती हैं, किस तरह की नाकस क्वालिटी की चीजें इस्तेमाल की जाती हैं। और उसके साथ साथ चूहे और दीगर हशरात जो हैं उनकी भी भरमार थी। और मरियम नवाज वजीर आला पंजाब जो हैं उन्होंने इसका नोटिस लिया, लेकिन 2 घंटे बाद जब फूड अथॉरिटी वाले आते हैं और इसको सील करके जाते हैं तो दोबारा से उस हॉल को खोल दिया जाता है और उस पे दोपहर का बारात का इवेंट जो है वो हुआ। आप अंदाजा करें कि ये कितने बाअसर लोग होंगे या इनका कोई ना कोई सियासी असर और रसूख होगा जिसकी वजह से ये सारा मामला हुआ है। और शादी का इवेंट पूरा वहां पे चलाया गया। कोई फूड अथॉरिटी, कोई पुलिस, कोई वहां पे नहीं आया कि भाई इसको सील किया गया है, आपने इसको कैसे, वो जो सील वगैरह वहां पे लगाई गई उसे उतार के उन्होंने फेंक दिया। पूरी पार्किंग जो है वो गाड़ियों से भरी हुई थी। और ये जो इवेंट है इसके अंदर जो खाने वगैरह थे वो उसी तरीके से उन्होंने चलाए। उनको कोई एक रत्ती के बराबर असर नहीं था कि इतने सारे लोग जो हैं वो हॉस्पिटल्स में पड़े हुए हैं और मौत के मुंह में भी जा सकते हैं, क्योंकि 10 से ज्यादा अफराद हैं जिनकी हालत तशवीशनाक बताई जाती है। तो 12 बजे बुध के रोज ये एफआईआर दर्ज होती है, यानी 12 फरवरी को 12 बजे दोपहर ये एफआईआर दर्ज हुई। और अगला जो इवेंट था वो 2 बजे शुरू हो गया था और 2 घंटे के अंदर इन्होंने अपना असर और रसूख इस्तेमाल करते हुए वो अपना जो सील वगैरह करके फूड अथॉरिटी वाले गए थे उसको हवा में उड़ाया और अपने गेट वगैरह खोले और वहां पे इन्होंने अपना अगला इवेंट किया है। एक तरफ फूड अथॉरिटी की टीमें जो हैं वो कहती हैं जी कि हम तो सील करके आए हैं, हमने एक्शन ले लिया, वजीर आला पंजाब ने उसका एक्शन लिया है और अब ये जो दी हॉल मार्क है ये इतनी जल्दी ओपन नहीं होने वाला। लेकिन 2 घंटे के अंदर अंदर सारे मामला सेटल कर लिए गए। जाहिर है फूड अथॉरिटी जो टीमें हैं या डीजी फूड अथॉरिटी हैं उनकी इंटरप्शन के बगैर ये हॉल कभी भी ओपन नहीं हो सकता था। तो ये आप भी समझ सकते हैं कि ये कितनी ताकतवर मार्की की टीम होगी कि उन्होंने चंद घंटों में गेट ओपन करवा लिए, इवेंट शुरू करवा दिया। और बाअसर लोग हैं, ना कोई एफआईआर जो कटवाई गई, ना कोई उसका असर, ना फूड अथॉरिटी ने आके जो सील किया ना कोई उसका असर, उसे भी हवा में उड़ा दिया। और जो वजीर आला पंजाब मरियम नवाज ने नोटिस लिया था
اس کی کوئی اہمیت نہیں تھی. تو اسسٹنٹ کمشنر علامہ اقبال ٹاؤن کا جو آرڈر تھا وہ وہاں پہ دیکھا جا سکتا ہے کہ گیٹ پہ جیسے کہ وہ لگا کے گئے تھے لیکن اس کو پھاڑ کے پھینک دیا گیا تھا اور 2 گھنٹے کے اندر اندر یہ سارا معاملہ جو ہے وہ کر لیا گیا. اب فوڈ اتھارٹی کو پتا چلتا ہے کہ اس طریقے سے 360 جو افراد ہیں جنہوں نے اس مارکی میں رات کو کھانا کھایا وہ ہاسپٹلز میں رات سے زیر علاج ہیں, خون کی الٹیاں آ رہی ہیں اور ان کی حالت تشویشناک ہے, ہارٹ اٹیک ہو چکے ہیں. تو 12 بجے انسپیکشن کے لیے پنجاب فوڈ اتھارٹی جو ہے یہ پہنچتی ہے ان مختلف ہسپتالوں میں جہاں پہ یہ پیشنٹ زیر علاج ہوتے ہیں. وہاں پہ ڈاکٹرز بتاتے ہیں کہ ان کو خون کی الٹیاں وغیرہ آئی اور ان کی بچت ہوگی, اور اس کے ساتھ ساتھ جن لوگوں کو ہارٹ اٹیک وغیرہ آیا وہ زیر علاج ہیں. اور اس بارے میں ظاہر ہے فوڈ پوائزننگ یا جو بھی معاملہ ہوا, کوئی زہریلی چیز گری ہوئی تھی اس کھانے میں. جب یہ فوڈ اتھارٹی وہاں پہ پہنچتی ہے تو کچن دیکھ کے حیران رہ جاتے ہیں. کچن کے اندر جہاں کھانا بنایا جاتا ہے, یہ دیگیں بنائی جاتی ہیں, وہاں پہ اتنے زیادہ چوہے تھے. وہ بتا رہے ہیں فوڈ اتھارٹی والے کہ ہر طرف چوہے اور دیگر جو حشرات تھے وہ موجود تھے, بہت گندگی تھی, گٹر کھلے ہوئے تھے. اور انہوں نے جب یہ ساری انسپیکشن کر لی, ویڈیو وغیرہ بنا لی, تو اس کے بعد اس کا جو مقدمہ ہے وہ ان کا فوڈ سیفٹی والوں کا ایک افیسر ہے عارف, اس کی مدیت میں یہ درج کروایا گیا کہ جو کچن اور دیگر صورتحال ہے وہ یہ ہے اور اس کی وجہ سے یہ اتنے لوگ جو ہیں وہ ہسپتالوں میں پہنچے ہیں. اب یہ مقدمہ جب درج کروایا جاتا ہے تو اس کی رپورٹ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کو بھیجی جاتی ہے, وہ اس پہ ایکشن لیتی ہیں اور فوڈ اتھارٹی کی ٹیمیں جو ہیں ان سے کہتی ہیں کہ اس مارکی کو سیل کر دیا جائے. اب جیسے ہی یعنی 12 بجے یہ ٹائم لکھا ہوا ہے ایف آئی آر پہ کہ یہ ایف آئی آر 12 بجے درج ہوئی ہے, تو 2 بجے تک اس کو سیل کیا گیا اور ساتھ ہی انہوں نے اپنا ایونٹ شروع کروا دیا اس گیٹ کو اوپن کر کے. تو آپ اندازہ کر لیں وہ کتنے بااثر ہیں کہ انہوں نے ان کا کوئی بھی جو انہوں نے وہاں پہ سیل لگائی یا انہوں نے وہاں پہ جو فوڈ اتھارٹی والوں نے ایف آئی آر درج کروائی اس کو ہوا میں اڑا دیا اور اپنا ایونٹ جو ہے وہ اگلا شروع کروا دیا. بزرگ, بچے, بچیاں, خواتین, لڑکیاں, مرد حضرات, یہ 360 افراد ہیں جو لاہور کے مختلف ہسپتالوں میں زیر علاج ہیں اس مارکی کا کھانا کھانے کی وجہ سے, ناقص کھانا کھانے کی وجہ سے, چوہوں والا کھانا کھانے کی وجہ سے. لیکن پنجاب فوڈ اتھارٹی جو ہے انہوں نے یہ سارا کچھ چیک کرنے کے باوجود اس کا ایسا نوٹس لیا جو کہ 1 گھنٹے کے اندر اندر ہوا میں اڑا دیا گیا. اور ڈی جی فوڈ اتھارٹی جو ہیں ان کی ملی بھگت کے بغیر ہو نہیں سکتا کہ یہ مارکی دوبارہ اوپن ہوتی. اور جب یہ جو ان کا آفیسر ہے عارف, اس سے بات کی گئی کہ بھئی آپ نے تو اس کو سیل کیا تھا, آپ تو اس کی انسپیکشن کر کے گئے ہیں, آپ کی مدیت میں مقدمہ درج ہوا ہے, یہاں تو ایونٹ چل رہا ہے بارات کا, تو اس پہ یہ کہتے ہیں کہ اچھا یہ ابھی ہم دوبارہ چیک کرتے ہیں. اندازہ کریں آپ, چیک کیا کرنا ہے, ان کی ملی بھگت سے یہ سب کچھ ہوا ہے. اور اب یہ بہت بڑی مارکی ہے, دی ہال مارک کے نام سے ہے, اور یہ جو 360 افراد ہیں یہ بتاتے ہیں کہ انہوں نے جیسے ہی ولیمے کا کھانا کھایا تو ان سب کی حالت خراب ہونے لگی, انہیں چکر آنے لگے, الٹیاں آنے لگی, اور جب خون کی الٹیاں آئیں تو پھر یہ ہسپتالوں کی طرف بھاگے اپنی مدد آپ کے تحت, اور یہ مختلف ہسپتالوں میں زیر علاج ہیں اور 50 سے زائد افراد ہیں جنہیں ہارٹ اٹیک ہوا ہے. اور ابھی ڈاکٹرز یہ بتاتے ہیں کہ خون کی الٹیاں آنے کی وجہ سے بچت ہو گئی ہے, ورنہ خدا نہ خواستہ کہ قیمتی جانوں کا ضیاع ہو سکتا تھا. اور 10 سے زائد افراد اس وقت آئی سی یو میں منتقل کیے گئے ہیں جن کی حالت بہت زیادہ تشویشناک بتائی جا رہی ہے. لیکن دوسری طرف یہ جو مارکی کا آنر ہے وہ کتنا بااثر ہے, کتنا اثر و رسوخ رکھتا ہے کہ اس نے جو ایف آئی آر درج ہوئی ہے نہ اس پہ اس کا اثر, اور نہ جو انہوں نے کہا جی ہم نے تو سیل کر دی اور اب یہ جو مارکی ہے یہ تو پتہ نہیں کب اوپن ہوگی. تو اس نے اپنے ایونٹ جو ہیں, یعنی اس نے دوپہر میں بارات کا ایونٹ اور رات کا ایونٹ جو ہے وہ بھی وہ اس وقت وہاں پہ چل رہا ہے. تو یہ ہمارے ہاں سسٹم ہے. دوسری طرف ابھی میں نے گزشتہ روز آپ سے ایک ویڈیو شیئر کی تھی, یو کے لندن میں ایک پہلوان بریانی کی دکان اس لیے بند کر دی گئی کہ ایک تو وہاں ہائیجین کا خیال نہیں رکھا جاتا تھا, ناقص فوڈ تھا, اور اس کے ساتھ ساتھ وہاں پہ اور کچھ ایسے معاملات تھے, ناقص کوالٹی کی چیزیں استعمال کی جاتی تھی جس کی وجہ سے وہاں کی کورٹ نے ایکشن لیا اور اس کو بیلف بھیج کر دکان خالی کروا لی. اور اب وہ ایسا نہیں ہے کہ وہ دکان دوبارہ اسی پہلوان کو مل جائے گی,
ऐसा नहीं है, बल्कि वो किसी और को दे दी गई है। और दूसरी तरफ हमारे यहाँ ये 360 अफराद जो हैं इनको कीड़े मकोड़े समझा गया है। ये बेचारे अपनी मदद आपके तहत एक तो 3800 पर हेड दे के इन्होंने वो गंदा खाना खाया, उसके बाद अपनी जान जो है उसके इनको लाले पड़े, फिर ये अस्पतालों की तरफ दौड़े और मुख्तलिफ अस्पतालों में जो इनका ट्रीटमेंट हो रहा है उस पर भी पैसा लगा रहे हैं। और जो मार्की का ऑनर है उसको एक रत्ती के बराबर कोई फर्क नहीं है, वो वहां अपना इवेंट पे इवेंट चलाए जा रहा है और वही खाना जिस तरह के दोपहर का इवेंट होता है बाकी बचा हुआ खाना वो रख लेते हैं, खुला ही पड़ा रहता है, और जब रात का इवेंट होता है तो उसी को गर्म किया जाता है और उसको डेकोरेट करके जो है वो जो मेहमान होते हैं उन्हें खिला दिया जाता है। तो ये बड़ा ही अफसोसनाक वाकया है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली इस पे कोई बड़ा एक्शन होना चाहिए था जो कि नजर नहीं आता होगा, क्योंकि अगर 2 घंटे के अंदर अंदर मार्की दोबारा ओपन होगी तो उससे यही नजर आता है कि इस मार्की के ओनर का कोई कुछ भी बिगाड़ने वाला नहीं है। सो मज़ीद वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहें।